मैडम ने खाना खा लिया। हाशिम ने टिश्यू से होंठ का किनारा साफ करते मसरूफ से पूछा था। वो इस वक्त अकेला डाइनिंग टेबल पर बैठा सुबह का नाश्ता कर रहा था। पास खड़े शेफ ने सर झुका लिया मगर जवाब न दिया। हाशिम ने टिश्यू बिरयानी की प्लेट में फेंक दिया। जवाब में आज के बाद देर मत करना। चेयर से उठते वो पैंट की पॉकेट में फोन निकालता सीढ़ियों से होकर कमरे की तरफ रुख करता है। इसने डोर के पास जाते खोलना चाहा मगर खुला नहीं। हाशिम ने फोन से नजर हटाई। ये दरवाजा किसने बंद किया है? वो पूरी कुव्वत से चीखा था। मुलाजिम और मुलाजमा लाइन बनाते खड़े हो गए थे जबकि खौफ से सर झुका था। मैंने क्या पूछा, ये दरवाजा किसने बंद किया है? हाशिम ने माथे को मसलते गुस्से में आहिस्तगी से कहा था जबकि लहजा करख था। सर वो अंदर से बंद है। हाशिम ने सुना तो हाथ के इशारे से जाने का कहा था। मुलाजिम और मुलाजमा दोनों वहां से भागे थे। अल्लाह का खौफ करो तारक, ये कैसा साहब है घर का इतना गुस्सा करता है। तौबा तौबा। रजिया भी अपने शोहर तारक साहब को कहती है। नफी में सर हिला रही थी। वो दोनों यहाँ के मुलाजिम थे मगर ऐसा मालक आज जिंदगी में पहली बार देखने को मिला था। इसकी क्या सजा दूं? कुछ सोचते वो बोला, इसे मुलाजमीन को जाते देखा था। फिर से आवाज देकर बुला लिया था। ठंडे पानी का जग जिसमें बर्फ के पीस हो वो भर कर ला दो मुझे अभी, और हाँ इस कमरे की चाबी भी। शेफ तारक साहब से कहते वो वहीं पर खड़ा रहा। मुलाजिम ने हाँ में सर हिलाया। कुछ देर में वो सब ला कर दे दिया जिसका हाशिम ने हुक्म दिया था। गुड, मुख्तसर सा जवाब देते वो अंदर दाखिल हुआ था। सामने बेड पर कंफर्ट ओढ़े कर लेटी इमरा पर नजर गई। इसने जग को पास जाते स्टूल पर रखा। फिर कमरे का एसी का रिमोट उठाते इसकी कूलिंग सिस्टम तेज कर दी थी। सो जितना मर्जी ले मगर चैन की नींद सोने नहीं देना इस हाशिम ने। कमरे में सर्दी बढ़ी तो हाशिम यकतरफा मुस्कुराते इमरा के सर पर जा खड़ा हुआ। जग उठाकर इसके ऊपर किया। दिल को करार आया, तुझ पर ही प्यार आया। गाना गुनगुनाते वो मुश्किल से हंसी कंट्रोल कर रहा था। इमरा ने किसी का गुनगुनाना सुना तो खिसकाते आंखें खोली मगर सर पर खड़े हाशिम के हाथ में जग देख आंखें बटन की तरह फटी थी। गुड मॉर्निंग माय लव। सीधा पानी का जग इसके चेहरे पर गिराते मुस्कुरा कर बोला था। जब जग खाली हो गया तो इसने स्टूल पर रखा। ये क्या हरकत थी? कमरे में एसी का चलना, ठंडे पानी का गिरना अजाब लग रहा था। ओह सॉरी जाना माश की। इमरान ने कंफर्ट अपने चारों तरफ किया। आखिर कपड़े जो भीग गए थे। हाशिम ने इस हरकत को नोट किया। चेहरे से सारी मुस्कुराहट गायब हुई थी। इसी वक्त मुड़ा और कमर दिखा दी। आज के बाद मेरे साथ टेबल पर खाना खाने आ जाइएगा वरना अगली बार पानी की जगह तेजाब गिराऊंगा। फिर से गुस्सा दिखाए वो कदम उठाए बाहर जाने वाला था मगर फिर से दोबारा रुका। आज के बाद दरवाजा बंद करने की गलती मत करिएगा वरना बहुत बुरा करूंगा, इतना जितना बर्दाश्त न कर सकेंगी। मैं नीचे वेट कर रहा हूँ, अभी आइए। आवाज में सख्ती थी, लहजा जालिम जैसा था। अल्फाज भी इमरा ने इसी जालिम की पूछ देखी थी। इमरा जवेद सितमगर का हर जुल्म सह सकती थी। बेडर सी होती वो नरमी से बोली। हाशिम ने फिर भी नजर पीछे करना ना देखा। चंद लम्हे यूं ही गुजरे। फिर हाशिम ने बाहर जाते दरवाजा पटक कर मारा। इमरा ने कमरे की दीवार पर लगे एसी को देखा। फिर जैसे तैसे करके उठकर इसको बंद किया। मगर इस बर्गर का क्या नाम रखूं? इस पर तो हर नाम जचता है। मुस्कुराते बोली। शायद इस बार इमरा जवेद मजनू बनने वाली थी। हाशिम से की जाने वाली मोहब्बत तभी तो दर्द न लगता था। पहली रात इसने सब हमेशा के लिए बदला। शायद अब यकीन दिलाकर रहना था कि जितनी चाहती है ये इमरा जवेद अपने हाशिम दुरानी को। वो दोनों अकेले डाइनिंग टेबल पर बैठे थे। हाशिम अपनी बिरयानी की प्लेट खाने में मसरूफ था जबकि इमरा का कुछ भी खाने को दिल नहीं था क्योंकि वहां पर दिखने को सब बस आकर बिरयानी ही बिरयानी थी। क्या सजा रखी थी इस हाशिम ने, ये जानते हुए भी कि इमरा को बिरयानी पसंद नहीं। खाना बिल्कुल भी मजे का नहीं था। क्या इसीलिए पैसे देते हो? जरा चेक करो। ऐसा लगता है जैसे मरीजों का खाना बनाकर दिया हो। बिरयानी की प्लेट हाथ से हटाकर वो नीचे फर्श पर गिरा देता है। तारक साहब कांपे थे क्योंकि वही शेफ थे। इमरान ने अपनी खैर की दुआ मांगी थी। आज के बाद अगर ऐसा खाना इस टेबल पर रखा तो तुम्हारा दम पुख्त बना दूंगा। इमरान ने गला खुश्क होते महसूस कर पानी का गिलास पकड़ना चाहा मगर हाशिम ने इमरा को घूरते आंखें छोटी की क्योंकि वो बस पानी पिए जा रही थी। आपकी मैडम को बिरयानी बहुत पसंद है। सुबह हो, दोपहर हो या शाम हो, खाने में बस बिरयानी होनी चाहिए। इमरा का पानी गले में ही अटक गया था। ये सुनकर इसको बिरयानी बिल्कुल पसंद नहीं थी मगर हाशिम का हुक्म इसकी जान पर बना था।
ایک سخت نظر امرا پر رکی، پھر ہاشم نظر ہٹانا ہی بھول گیا تھا۔ امرا نے نظر سے نظر نہ ملائی۔ ہاشم نے مزید آنکھیں چھوٹی کی۔ تیکھی مرچ ہو، پہلے سپون پر ہی 10 گلاس پانی پینا پڑے تب جا کر سکون کا سانس آئے، اتنی مرچ ہو۔ وہ چیئر سے اٹھتا، ٹیشو ٹیبل پر گراتا، پھر ہال سے باہر نکلتے وہاں سے چلا گیا تھا۔ امرا نے گلے میں اٹکے پانی کا گھونٹ اندر دھکیلا تھا۔ حزام گھر اکیلا باہر کے گارڈن میں بیٹھا تھا۔ اس کے پاس تو ایرج کا سیل نمبر بھی نہیں تھا کہ بندہ کال کر کے ہی پوچھ لے۔ اب تو اندھیری رات ہو رہی تھی، وہ فکر سے چکر پر چکر کاٹ رہا تھا۔ یہ لڑکی میری سوچ سے باہر ہے، حزام نے کہتے پیشانی کو مسئلہ، مگر تبھی گھر میں کار انٹر ہوئی تھی۔ ایرج کار سے باہر نکلی تو سامنے حزام نظر آیا۔ اسے نظر ہٹا کر دروازہ دے مار کر بند کیا تھا۔ ایرج لسن، حزام نے نہ چاہتا ہوئی بات کرنی چاہیے، مگر ایرج نے اپنا نام سن حزام کو غصے کی نظروں سے دیکھا تھا۔ نہ جانے اس گھر میں انسان بے غیرت کتے کیوں بنتے جا رہے ہیں، مالک سے بات تک کرنے کی تمیز نہیں ہے۔ تنزیہ آ بھرتی وہ آئیبرو اچکا کر اچکاتی بولی تھی۔ حزام نے مٹھیاں بھیج لی تھی۔ کتنا بد لحاظ بولتی تھی۔ حزام کا دل کیا کہ زبان کو آگ لگا دے۔ تمہارا آخر مسئلہ کیا ہے؟ ایرج اندر جانے لگی تو حزام نے کرختی سے اونچا بولا تھا، اپنی حد کراس مت کرنا۔ شہادت کی انگلی سے ورن کرتی وہ دانت پیستے آنکھوں میں غصہ تارتے کر بولی تھی، تم میں اکڑ کس چیز کی ہے ہاں؟ قدم آگے کو بڑھاتے وہ ایرج کے چہرے کو دیکھتے ناگواری سے بولا تھا، میرے لیول پر آ کر دکھاؤ، میرے جیسا سٹیٹس بناؤ، پھر مجھ سے یہ سوال پوچھنا۔ تمہاری اتنی اوقات نہیں مجھ ایرج سے بات کرنے کی۔ مغروریت سے بولتی وہ حزام کی ذات اگنور کرتی واپس مڑی۔ خال کا مین ڈور کھولتی اندر چلی گئی۔ چند فاصلے کی سیڑھیاں بھور کر وہ کمرے میں آئی۔ اس نے نوٹ کیا کہ ابھی تک حزام کے لانگ کوٹ میں تھی۔ اسے فوراً سے اتارتے صوفے پر اچھالا تھا۔ نہ جانے میڈیا کس چیز کا قیمہ بنائے گی۔ پریشان سے ہوتی وہ بیڈ پر آ کر بیٹھی۔ پریشانی تو واقع تھی، اتنا نام ہو تو چھوٹا سا سوال بڑے بڑے سوال کھڑے کرتا ہے۔ اب تو ایرج اور حزام کا ریلیشن سب کے سامنے آ گیا تھا۔ پھر رہی سے ہی کسر، اس کا ہاتھ اٹھانا، نہ جانے اب کیا بنتا۔ مجھے اس حزام کا بیک گراؤنڈ جاننا ہے۔ جلدی سے اٹھتے اس نے صوفے پر گرے اسی کوٹ کی پاکٹ چیک کی۔ فون ملا تو جلدی سے اپنی سیکرٹری کو کال ملائی، سویڈن کی بچی، مجھے حزام کا سارا پاسٹ اور پریزنٹ نکال کر سینڈ کرو۔ سویڈن حیران تھی کہ آج جو تماشا ہوا ہے اس کی فکر نہیں بلکہ پاس اور پریزنٹ جاننا ہے۔ ایرج تو وہ میں نکال دوں گی، مگر آج میڈیا کے سامنے ہوا ہے وہ بہت تپی ہوئی تھی۔ سارے فین نے فیس بک اور انسٹاگرام پر یہی پوسٹیں لگائی ہوئی ہے کہ تم دونوں کی شادی ہوئی اور صلح ہو، اور ایرج نے سنا تو منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ کیا ایسا ہے؟ ویسے میں نے ابھی تک دیکھا نہیں۔ اچھا آگے بتاؤ۔ اور بے خبر سی ہوتی وہ بولی، سویڈن نے نفی میں سر ہلایا، اپنی گلاسز کو ٹھیک کیا۔ اس ہفتے کی ڈیمانڈ ہے اور ہنی مون پر بھیجنے کے لیے سب نے ووٹ ڈالنے بھی شروع کر دیے، جس میں 70% یس ہے۔ ایرج کی ہوش اڑے سن کر اس نے ایک نظر فون کی اسکرین کو دیکھا جہاں سویڈن کا نمبر نظر آیا تھا۔ ہاں یار، ڈائریکٹر، پروڈیوسر اور باس نے یہ پول بنائی ہے کمپنی کی طرف سے۔ انہوں نے بولا ہے کہ اگر فین کو راضی کرنا ہے تو ان کی بات ماننی پڑے گی۔ جتنا فین خوش ہو گئے اتنا تم اور ہم سب۔ سویڈن کی باتیں سر گھما رہی تھی، آخر یہ پول بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ مگر یار، ایرج بولنے لگی تو سویڈن نے کال ہی کاٹ دی تھی، جبکہ ایرج کا یہ سب سن غصہ 7ویں آسمان پر چڑھ گیا تھا۔ اسے منہ بناتے فون کو دیکھا، پھر اسی وقت فون دروازے پر دے مارا، مگر تبھی دروازہ کھلا، حزام اندر داخل ہوا، جس کی وجہ سے فون سیدھا اس کے ماتھے پر جا لگا اور پھر نیچے جا گرا۔ آہ اللہ! در سے ماتھے پر ہاتھ رکھتا وہ چہرے پر معصومیت لاتے بولا۔ ایرج نے اس کے ماتھے سے خون نکلتا دیکھا تو بیڈ سے اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ تو تم دروازہ نوک کر نہیں آ سکتے؟ پیچھے کھلے دروازے کی طرف اشارہ کرتے وہ گھبرائی حالت میں بولی تھی۔ حزام نے چہرے پر معصومیت بنائے اس ایرج کو دیکھا تھا۔ مجھے بات کرنی ہے، مگر مجھے نہیں۔ ہاتھ کی طرف رخ کرتی وہ حزام کو اگنور کرتی اندر چلی گئی تھی، اور وہ دیکھتا رہ گیا تھا اس لڑکی میں عقل ہے یا پھر صرف نبضوں کا دماغ لے کر گھومتی ہے۔ ماتھے پر ہاتھ رکھتا وہ باہر چلا گیا تھا، مگر اب سب ٹھیک کرنا چاہا، کیونکہ تھوڑا سا تو وہ ایرج کی فیملی کو بھی جان گیا تھا۔ جتنا جان گیا تھا بس کافی تھا، کیونکہ وہ خاموش رہنا پسند کرتا تھا، کسی کی زندگی کے بارے میں جاننے کا شوق نہیں رکھتا تھا، اسی لیے اپنی شخصیت نیو یارک میں عام سی کر دی تھی۔ اب وہ تسکینہ بھی اور حزام ہی جانتے تھے کہ حزام کی اصل زندگی کیا تھی، مگر سویڈن میں کمپیوٹر کی ماسٹر کی تھی۔ سارا بایو ڈیٹا نکال ایرج کے سامنے نہ رکھتی، پھر بات ہوتی، مگر نہ جانے آگے کیا ہوتا۔ اب جب سب کی زندگیوں سے راز کھلتے، وہ اس وقت جہاں پر کھڑا تھا وہاں سے پورا شہر نظر آتا تھا۔
वो इस शहर को देखने में मसरूफ था। तभी कमरे का दरवाजा खोल कोई अंदर दाखिल हुआ था। इसे बड़ी शीशे की खिड़की के सामने से हटते पीछे मुड़कर देखा था। हाशिम तो? शफीक साहब ने हाशिम को सामने देख जरा हिम्मत से कहा, मैं क्या करूं, तुम्हें देखने को दिल किया तो मिलने चला आया। वैसे एक बात बताओ। कदम आगे को बढ़ाए वो मुस्कुराकर बोला, शफीक साहब तो अपने अंदर हिम्मत समेट रहे थे। कसम से तुम्हें देखकर कुछ कुछ होता है। हाशिम ने मासूमियत से कहते एक जोरदार कहका लगाया था। तो मेरी कंपनी में क्यों आए हो? हाशिम ने सुनते हंसी काबू की और कांगनों को हाथ लगाया था। तौबा तौबा जानू शफीका, ऐसे नहीं बोलते, ये मेरे चाचू सही की कंपनी है। जानू शफीका बहुत बुरी बात है, झूठ नहीं बोलते। ओके, वरना अगली बार बहुत सख्त तरीन थप्पड़ मारूंगा। हवा में हाथ उठाए हाशिम हाथ की हथेली दिखाए बच्चों को समझाने वाले अंदाज में बोला था। असल में तो इसका थप्पड़ मारने को दिल कर रहा था, मगर फिर एक नजर कमरे को देखता। वो मेन चेयर सीईओ की कुर्सी पर जा बैठा। मैं सोच रहा हूँ पाकिस्तान आया हूँ तो जानू शफीका की शादी वादी करवा के जाऊँ। ये अकेलापन मेरी जानू शफीका को मजीद बूढ़ा न बना दे। आंखें बंद कर वो बहुत ही रिलैक्स होते। शफीक साहब इसके पल पल बदलते अंदाज पर हैरान थे। डर तो तब लगा जब हाशिम यकदम कुर्सी से उठते इनके पास आया था। मेरी बीवी से इश्क लड़ाएगा? जबड़े को सख्ती से पकड़ते वो शफीक साहब को पीछे की तरफ धकेलते। दीवार के साथ लगा गया था, मगर फिर जबड़ा छोड़ गर्दन से पकड़ा था। रुख ऊपर की तरफ किया था ताकि इसका सांस बंद हो। दिल कर रहा है इधर ही तेरी बोटी बोटी कर दूं। मुश्किल से कंट्रोल रखा था हाशिम ने। शफीक साहब का सांस बंद होने लगा तो हाशिम के हाथों को पकड़ पीछे करना था, मगर वो तो अपनी जगह से हिला तक न था। शायद आज जान ही से मार देगा। बहुत छोड़ लिया तुझे, अब सबक सिखाना है। इसने हाथ आजाद किया तो वो सीधा नीचे जा गिरा। अंदर आओ। हाशिम का हुक्म सुनते 3 बॉडीगार्ड्स अंदर दाखिल हुए थे। इनका लिबास पूरा ब्लैक एजेंट की तरह था। मेरे जानू शफीका को अच्छे से मारना, इतना कि खुद को देखकर डर जाए। बोले, हाय अल्लाह जी, मैं इतना हसीन हूँ। हाशिम की बात सुनते तो 2 अपनी हंसी कंट्रोल कर गए, मगर एक से ना हुई थी। फिर इसने मुंह पर हाथ रख लिया था। और नहीं तो क्या, मेरी जानू शफीका को जोर जोर से मारना, और हाँ 4-5 दफा बिजली से मोहब्बत भरी मुलाकातें करवाना, इतनी कि बुढ़ापे में सफेद बाल बिजली के चुमने से कोयला बन जाए। हाशिम ने इसी बॉडी गार्ड को बोला जो मुस्कुरा रहा था, मगर अब वो भी सीरियस हुआ था। हाशिम एक नजर शफीक साहब को देखता है। जानू शफीका, परेशान नहीं होना, हिम्मत से काम लेना, सबर की घड़ी है। हाशिम ने मुश्किल से हंसी काबू की, फिर हाथ को हिलाता वो बाय हाय बोलता वहां से निकलता चला गया था। जबकि इसके जाने के बाद 2 बॉडीगार्ड्स ने शफीक साहब को दोनों बातों से पकड़ लिया था। जानू शफीका, क्यों परेशान होते हो? वही मुस्कुराने वाला बॉडीगार्ड ने बोला। शफीक साहब की पेट पर चुटकी काटी तो वो जरा पीछे को हुए, जबकि ये सारा सीन काफी फनी था। मगर न जाने अब इन शफीक साहब का क्या बनता, अल्लाह की जात जाने। तस्मिया भी कमरे में बेड पर बैठी आराम से फोन यूज कर रही थी। तभी इर्जा हिजाम की वीडियो नजर आई, जहाँ पर सारा तमाशा हुआ था। ये सारे सीन बिगड़े हुए थे। ये तो हिजाम है। हिजाम को देखते हुए वो तड़प कर बोली थी और सीधा होकर बैठी, मेरा बेटा कितना बड़ा हो गया। वीडियो को स्टॉप करती वो मुसलसल हिजाम को देख रही थी। ये मेरा हिजाम लगता ही नहीं है। फोन में हिजाम को देखते न जाने कब आंसू स्क्रीन पर जा गिरे। जो भी था एक माँ थी, माना कि इतने साल दूरी बनाई रखी, मगर वो इनका खून था। जैसे यूं एक दिन नजर आने पर ना तड़पती, फिर चाहे वो दिखाना फोन की स्क्रीन पर ही क्यों ना हो, मगर न जाने कहाँ पर चला गया था। चेहरे पर जरा भी हुई जो खुशी थी वो इन अल्फाज पर अफसोस पे बदली थी। मुझे स्कीना से बात करनी है, वो जानती होगी हिजाम न्यूयॉर्क में कहाँ पर रहता है। स्कीना भी का ख्याल आती वो अब अहद बना रही थी हिजाम से मिलने का, मगर न जाने जब मुलाकात होती तो कैसी क़यामत आती जो इतने सालों से आस में थी। रात के 11:30 बज रहे थे। वो बड़े आराम से अपनी कार में बैठा फोन यूज कर रहा था। इसने भी नोट किया कि वही वीडियो सामने आई। शक्ल पर जरा जोर दिया तो समझ आया कि लड़की वही क्लब वाली है। मगर हाशिम ने तो कमेंट्स रीड करने, कई तादाद में कमेंट्स थे, वो किसको रीड करता और किसको इग्नोर करता। मगर तभी एक यूट्यूबर ने वेडिंग की डिमांड की तो हाशिम मुस्कुरा गया। इन एक्टर्स की भी क्या लाइफ होती है। मजीद आगे का इंटरेस्ट ना लाते वो फोन को बंद कर अपने साथ सीट पर फेंकता है। मगर तभी कार रुकी। हाशिम ने नोट किया तो रेड लाइट ऑन थी। बड़े साहब ये गजरे ले ले खुदा के लिए। कार को रोके अभी देर ही कितनी हुई थी, वहाँ पर 12 साला लड़का हाथ में गजरे लिए इस शानदार जीप को देखते भागता आया था। शायद कुछ पैसे मिल जाते। इस आस में पास आते इसने शीशे को हाथ से ठक ठक कर बोला था, अगर गजरे वाली ना पसंद किया तो
ڈرائیور کو اشارہ دیتے وہ شیشہ نیچے کرواتا اس بچے کو دیکھ کر بولا تھا، جس کی حالت دیکھتے دل ڈرتا تھا۔ غریبی ایسی ہوتی ہے کہ بچپن سے لے کر جوانی تک اس حالت میں ذلیل ہوتے رہو، جب بڑھاپا آئے تب اولاد اسی غریبی میں ذلیل ہو۔ کیا یہ سلسلہ ایسے چلتا رہے گا؟ ہاں، یہ ضرور ہے کہ سب کو بدلنا مشکل ہوتا ہے، مگر کوشش تو کی جا سکتی ہے جو ہاشم کرنے والا تھا۔ میں یہ گجرے نہیں لوں گا، ہاشم نے کچھ سوچتے جواب دیا، جبکہ یہ سن لڑکے کا چہرہ رونے والا ہوا تھا۔ آج آ کر ایک وہی کار نظر آئی تھی جس میں ہاشم جمشید درانی بیٹھا تھا اور وہی انکار کر رہا تھا۔ ہاشم کیوں اس معصوم کا دل ازما رہے ہو؟ مگر کیوں بڑے صاحب؟ بچے کا گلا آنسو سے نم ہوا، جبکہ آواز سہمی سہمی سی تھی۔ اس کا بس نہ جلتا، وہ وہیں بیچ سڑک رونا شروع کر دیتا۔ غریبی بہت امتحان لیتی ہے، اب جا کر سمجھ آیا تھا اس بچے کو، کیونکہ تمہیں اپنی زندگی کی کوئی قدر نہیں ہے۔ کیا سارا دن بس یہی کام کرتے ہو؟ مجھے تو تم کسی اینگل سے غریب نہیں لگتے، بلکہ کسی محل کا شہزادہ لگتے ہو۔ ہاشم کار کا ڈور کھول باہر نکلا۔ لڑکا ان گجروں کی تھیلی کو اپنے سینے سے لگا گیا تھا، شاید ڈر تھا کوئی چوری نہ کر لے۔ میں اس محل کا شہزادہ ہوں جس محل کی تعمیر بس خیالی سوچیں، اور پھر اس خواب کے ٹوٹ جانے پر سارا ملبہ میری خواہشات پر گر کر دل کو ٹوٹا ٹوٹا کرتا ہے۔ اس لیے ایسا خواب دیکھنا مشکل ہے بڑے صاحب۔ ہاشم اس کے جواب پر دنگ رہ گیا تھا۔ وہ اتنا چھوٹا ہو کے اتنی گہری بات کر گیا تھا۔ ہاشم سر جھکا کر مسکرا گیا تھا، پھر اپنے بلیک والیٹ سے ایک کرارا نوٹ نکالتے اس لڑکی کے قمیض کے سینے پر بنی پھٹی پاکٹ میں ڈالا، شاید جہاں سے نوٹ بھی نیچے گرتا۔ اپنی جیب میں اتنے پیسے لے کر اس شہر میں گھومو گے، یہ جو تمہاری خالی سوچوں کا محل ہے حقیقت میں تعمیر ہو سکے گا، مگر ہاں اس محل کی بنیاد مخلصی سے کرنا۔ اگر آغاز مخلص نہیں ہوگا تو اختتام سب چھین کر لے جائے گا۔ بچے، زندگی میں سب مل جاتا ہے مگر وہی جس کے لیے تم محنت کرو گے، شونا۔ نوٹ کو پاکٹ میں ڈالتے ہاشم نے اس کے سہمے غمگین چہرے پر پیار سے تھپکی دی تھی، پھر اپنا سارا والیٹ اس کے خالی ہاتھ کی تھیلی کھول تھما دیا تھا۔ میری امیری نسل سے چلتی آ رہی ہے، اس لیے اتنے پیسوں سے لگاؤ نہیں ہے، کیونکہ پیسے ہاتھ کی میل ہوتا ہے۔ آج میرے ہاتھ میں ہے تو کل تمہارے ہاتھ میں، مگر تم اپنی غریبی کی نسل مت بھرنے دینا۔ اپنا وقت لاؤ، نام بناؤ، یہ دنیا دولت سے بھری پڑی ہے بچے۔ گال کو مروڑتے ہوئے مسکرا کر بولا یہ بچہ ہاشم کے ڈمپل کو دیکھ خوش ہوا، مگر جب ہاشم نے اس کی مسکراہٹ نوٹ کی تو اس بچے کا بھی یک طرفہ ڈمپل نمایاں ہوا تھا۔ میں نے کہانیوں میں پڑھا تھا بڑے صاحب کے محل میں شہزادے کی شہزادی بھی رہتی ہے۔ میں شہزادہ ہوں کیا؟ میری بھی بیوی ہوگی اس محل میں؟ ہاشم کا دل کیا اس کی معصومیت پر کہکے لگائے، مگر پھر ہنسی کنٹرول کر ہونٹوں پر سجائی۔ ارے بھائی، میری بیوٹی کے لیے گجرے دے دو ورنہ وہ اینجل سے ڈیول بن جائے گی۔ اپنے ہاتھ کی ہتھیلی آگے کرتا وہ خوشی سے بولا تھا۔ جو بھی تھا، اس غریب بچے نے آج زندگی کا مطلب سمجھا تھا۔ انسان اپنی قسمت خود لکھتا ہے۔ وہ ایک نظر ہاشم جمشید درانی کو دیکھ مسکرایا تھا اور گن کر 2 گجرے دیے۔ ہاشم حیران تھا اس بچے پر۔ ارے بھائی، ابھی سے حساب کرنے لگ پڑے ہو؟ ہاشم نے ایک ہاتھ سے سرخ گلاب کی خوشبو سے مہکتے گجرے تھامے تھے، مگر تبھی اس بچے نے ہاشم کا دوسرا ہاتھ تھام سارے گجرے کی تھیلی اس کو تھما دی تھی۔ میں ایک دن آپ کی بات اپنا محل سچ کر کے دکھاؤں گا، پھر آپ حیران ہوں گے، مگر میرا نام یاد رکھیے گا، قاسم تریر جہاں۔ ہاشم نے اس کا جذبہ دیکھ فخر سے پھر نقش بنائے تھے۔ ٹھیک ہے، اگر زندگی رہی تو پھر ملیں گے اس قاسم تریر جہاں سے، بس میری بات یاد رکھنا۔ نام، پیسہ، شان و شوکت ملنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا، بس انسان مخلص ہونا چاہیے۔ اٹھ کر کھڑا ہوا، اس کے سر پر ہاتھ رکھتے وہ کار کا دروازہ کھول اندر بیٹھتے گجروں کو دیکھتا ہے۔ اوف جانم عاشقی، آج رات اپنی کلائیوں کی خیر نہیں، مسکرا کر کہتے وہ گجروں کو سائڈ پر رکھتا ہے، پھر آنکھیں بند کر سیٹ سے ٹیک لگائے وہ امرا کو اپنے دل و دماغ پر سوار کرتا ہے۔ کبھی اس کی وفا تو کبھی بے وفائی سوچنے لگا، مگر اب اس ختم خط کے الفاظ یاد آئے، تب پھر سے یہ حسین چہرہ غصے کے نقش بنا گیا۔ انسان اپنی پہچان خود بناتا ہے قاسم۔ وہ لڑکا اس بڑی سیاہ جیپ کو جاتا دیکھ مسکرا رہا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھ کی ہتھیلی دیکھی، قاسم تریر جہاں، اپنا نام بڑے روبدار انداز سے لیتے وہ مسکرایا تھا۔ یک طرفہ ڈمپل نمایاں ہوا۔ یہاں سبق ملتا ہے کہ بچپن میں کوئی گائیڈ کرے اور اچھے سے سمجھائے تو زندگی نکھر جاتی ہے، ورنہ ان امیر غریب کی عقل کا کیا جو کسی کو سمجھا بھی نہ سکے۔ یاد رکھو، تربیت اچھی اور مخلصی ہونی چاہیے، انسان اپنا نام خود بنا لیتا ہے۔